वालेकुम। वालेकुम सलाम। तो बड़ी अम्मी, हम आपसे जो हमारा इस्लामिक कंटेंट है, इस्लामिक वीडियो बनाते हैं, तो उस पर हम आपसे इस्लाम के बारे में कुछ सवाल जवाब करना चाहेंगे, तो आप जवाब देने के लिए तैयार हैं? जी तो हम पूछ लें आपसे सवाल? जी पूछिए। अच्छा, तो आप ये बताएं कि हमारे नबी कौन थे? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। माशाल्लाह, बहुत प्यारा जवाब आपने दिया। तो जो हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम थे, उनके वालिद का नाम बताइए आप। मालूम है आपको वालिद का नाम? आप बताएं। अब्दुल्ला। माशाल्लाह, हज़रत अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। अच्छा, आप ये बताएं कि जो हमारे नबी थे, तो हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की वालिदा का नाम क्या था? आप बताएं। फातिमा रज़ियल्लाहु ताला। नहीं, हमारे जो आमना रज़ियल्लाहु ताला। माशाल्लाह, क्या नाम बताया आपने? आमना रज़ियल्लाहु ताला। हाँ माशाल्लाह। तो हमारे जो नबी थे, तो जो ये आपने पहले बताया कि फातिमा ज़हरा, तो फातिमा ज़हरा उनकी बेटी थी, बेटी का नाम था। और जो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, उनकी जो वालिदा थी, उनकी जो अम्मी थी, उनका नाम आपने हज़रत आमिना रज़ियल्लाहु ताला बताया। क्या बताया आपने? हज़रत आमना हाँ रज़ियल्लाहु। माशाल्लाह, यही नाम था हज़रत आमिना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। तो अच्छा, आप ये बताइए कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को बचपन में उनके दादा ने किनको दिया था, किस औरत ने उन्हें दूध पिलाया था, उनका नाम बताएं आप। दाई हलीमा। दाई हलीमा। किसने पिलाया था? दाई हलीमा। माशाल्लाह। तो आप ये बताएं कि हमारे नबी जो थे, तो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, उनके जो वालिद और वालिदा थे, तो वो महज कितनी उम्र के थे जब उनका इंतकाल हो गया था? 6 साल। अच्छा माशाल्लाह, आपने बहुत अच्छे जवाब आप दे रही हैं। तो अच्छा, आपसे एक सवाल और पूछना चाहेंगी, जवाब देना चाहेंगी आप? जी। अच्छा माशाल्लाह, आप ये बताएं कि नमाज आप पढ़ती हैं? जी। अच्छा, तो ये बताएं कि नमाज में जो सुबह की नमाज होती है, तो उसमें कितनी रकातें होती हैं? 4। अच्छा माशाल्लाह, आप ये बताएं कि वो रकातों के नाम बताएं, कितनी रकात कैसे पढ़ी जाती है? 2 फजर, 2 सुन्नत। 2 सुन्नत और 2 फजर। फर्ज होती है। फजर नहीं होती, फर्ज होती है। 2 सुन्नत और 2 फर्ज। अच्छा माशाल्लाह, आप ये बताएं, आपसे पूछ लो ना मेरे कुछ सवाल। पूछिए। अच्छा, तो आप ये बताएं कि नमाज कौन सी ऐसी नमाज होती है जिसकी हम कज़ा नहीं पढ़ सकते? मतलब हम अगर हमसे छूट गई है, तो फिर वो छूट ही गई है, उसकी हम उस नमाज की कज़ा अदा नहीं कर सकते हैं। कौन सी नमाज होती है? जुमा। नहीं, हर एक नमाज की जो हम कज़ा अदा कर सकते हैं, पर ऐसी कौन सी नमाज है जिसकी हम कज़ा अदा नहीं कर सकते? आप बताएं। जुमे की नमाज। हाँ माशाल्लाह, जुमे की नमाज की भी हम कज़ा अदा नहीं कर सकते हैं, लेकिन और डेली हम 5 वक्त की नमाज अदा करते हैं। उन 5 वक्त में ऐसी कौन सी नमाज होती है, मतलब फ़र्ज होती हैं, सुन्नतें होती हैं, नफिल भी होती हैं और कुछ वाजिब नमाज भी होती है, तो ये बताएं कि कौन सी ऐसी नमाज है जिसकी हम कज़ा अगर हो गई है तो उसकी हम कज़ा नहीं पढ़ सकते हैं? फजर। ये फजर तो ये वक्त है, फजर का वक्त फजर तो सुबह। वक्त होता है। हमें नमाज जैसे हमने आपको बताया कि सुन्नत होती है, फ़र्ज होती हैं, नफिल होती हैं और वाजिब वित्र होती है, तो इनमें से ऐसी कौन सी नमाज है जिसकी अगर कज़ा हो जाए तो हम कज़ा नहीं पढ़ सकते हैं? बताएं। नहीं। अच्छा, आप बताएं। अच्छा, तो इसका सही जवाब ये है कि जो वित्र की नमाज होती है, नमाज ईशा में, है ना, तो जो नमाज ईशा में वित्र की नमाज होती है, अगर ये हमसे कज़ा हो जाती है तो हम इसे अदा नहीं कर सकते। बाकी आपकी फ़र्ज नमाज कज़ा हो जाएगी तो उसको भी हम अदा कर सकते हैं, सुन्नत अगर कज़ा हो जाती है तो उसको भी हम अदा कर सकते हैं, और जुमा की नमाज भी आपने माशाल्लाह बहुत खूब बताया कि जुमे की नमाज भी अगर कज़ा हो जाए तो दोबारा उसको हम अदा नहीं कर सकते हैं। अच्छा, और एक सवाल हम आप लोगों से पूछना चाहेंगे कि चेहरे पे नूर के लिए ऐसा कौन सा अमल है कि जो हम कर सकते हैं पर करते नहीं, और माशाल्लाह उससे नूर भी बहुत होता है? तो और आजकल देखा जाता है कि बहुत से लोग बस क्रीम लगा लेंगे, तरह तरह की क्रीमें एंटीसेप्टिक जो है यूज़ करते हैं, लेकिन ऐसा कौन सा अमल है कि अगर वो करे तो उसके चेहरे पे बराबर नूर रहेगा? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान में साफ साफ फरमाया है कि जो बंदा ये अमल करता है तो उसके चेहरे पे
اتنا نور ہوتا ہے کہ اس کا چہرہ 14ویں کے چاند کی طرح چمکتا ہے. تو وہ کون سا عمل ہے آپ بتا پائیں گی؟ نماز کا. ماشاءاللہ نماز پڑھنے سے چہرے پہ نور رہتا ہے. تو بہت ہی پیارا جواب دیا ہے اور بہت بخوبی طریقے سے انہوں نے جواب دیا ہے. ایک سوال آپ سے ہم اور بڑی امی پوچھنا چاہیں گے کہ آپ بتائیں کہ وہ کون سا عمل ہے وہ مطلب کون سا عمل ہے کہ اگر ہم ساری نیکیاں کرتے ہیں چاہے نماز پڑھ لیں زکوٰۃ کر لیں حج کر لیں یا فطرہ وغیرہ کچھ بھی کر لیں کتنے بھی نیک کام کر لیں لیکن اگر ہم نے اپنی لائف میں وہ عمل کیا ہے تو ہماری ساری نیکیاں خراب ہیں ساری نیکیاں بیکار ہیں فضول ہیں. وہ ایسا کون سا عمل ہے؟ یہ غلط کسی کو بولنا ہاں چگلی چپاڑی ادھر ادھر کرنا. ماشاءاللہ بہت ہی آپ وہاں تک پہنچ گئی. لیکن ایک عمل اور بھی ہے جو اندر ہی اندر لوگ رکھتے ہیں کسی کو دکھاتے نہیں ہے بہت پیار سے بولتے ہیں ایک دوسرے سے لیکن رکھتے ہیں ان کے اندر یہ عمل ہوتا ہے وہ برابر کرتے رہتے ہیں اور اس عمل کی وجہ سے ہماری ساری نیکیاں جو ہے فضول میں جاتی ہیں. تو وہ کون سا عمل ہے کون سا عمل جو بندہ ایسا کر دیتا ہے جس کی وجہ سے ہماری ساری نیکیاں فضول چلی جاتی ہیں بیکار چلی جاتی ہیں بتائیں گے آپ؟ کسی کا برا سوچنا. ماشاءاللہ کسی سے حسد رکھنا جلن رکھنا جس کو مطلب لوگ پیار سے بولتے بھی رہتے ہیں سامنے آپ کے بولیں گے پیار سے اور پیٹھ پیچھے آپ سے ظلم رکھتے ہیں حسد رکھتے ہیں. تو اگر یہ عمل کسی بندے نے کیا ہے اور یہ بندہ کر رہا ہے تو اس کی وجہ سے آپ کی ساری نیکیاں فضول ہو جاتی ہیں. تو اچھا آپ سے ایک اور ذہنی آزمائش کا سوال ہے آپ بتانا چاہیں گے بڑی پوچھ لیں آپ سے سوال. ہاں اچھا پہلا کلمہ آپ کو آتا ہے؟ پہلا کلمہ طیب ہے. ہاں سنائیے. پہلا کلمہ طیب. ہاں تھوڑا اونچی آواز میں سنائیے کیونکہ جو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھو. نہیں آتا آپ کو آتا نہیں ہے ماشاءاللہ ان کو دیکھیے ایسا ہو رہا ہے کہ ہمارے جو مائیں بہنیں ہیں گھر بیٹھ کر ان کو مطلب پہلا کلمہ پڑھنے میں ہچکچاتی ہیں یا پھر اگر اچانک سے کوئی پوچھ لے تو سنا نہیں پا رہی ہیں. تو ہماری بڑی امی سے ہم پھر سے کہیں گے کہ ایک بار اطمینان کے ساتھ پہلا کلمہ سنیں کیونکہ پہلا کلمہ تو ہر مسلمان کو آنا چاہیے. ظاہر سی بات ہے اگر وہ مسلمان ہے تو اسے کلمہ آنا چاہیے بھائی ہے نا کلمہ آنا چاہیے اور ہم کلمہ آپ سے سننا چاہتے ہیں کہ پہلا کلمہ آپ ہمیں سنائیں. لا الہ الا اللہ رسول اللہ پورا پڑھو. ہاں طیب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ماشاءاللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اچھا اس کا معنی کیا ہوتا ہے اس کا مطلب کیا ہوتا ہے پہلے کلمے کا مطلب کیا ہوتا ہے آپ بتائیں گی؟ نہیں ہے چلیے ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اس کا مطلب ہے کہ میں جو ہے گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے اور محمد رسول اللہ اللہ کے پیارے نبی رسول ہے نا. تو مجھے امید ہے کہ یہ جانکاری آپ لوگوں کو بے حد اچھی لگی ہوگی ویڈیو پسند آئی ہوگا اور میری جو کوشش ہے پوری طریقے سے آپ لوگوں کے لیے ہے کہ میں آپ لوگوں کے لیے ایسی جانکاری لاتی رہوں اسلام کے بارے میں آپ لوگوں کو بتاتی رہوں. تو آپ لوگ میرا سپورٹ کرتے رہیں اور ملتے ہیں ہم آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک آپ اپنا خیال رکھیں دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.